Assalamu alaikum dear students, this is Muhammad Amin, your English language teacher, and today we are passing on to our next video lecture number 23. इस लेक्चर में हम यूनिट नंबर 6 द कायद विजन एंड पाकिस्तान, कायद आज़म का मकसद हयात और पाकिस्तान पढ़ेंगे। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी पूरी ज़िंदगी एक अजीम मकसद के लिए वक्फ़ कर दी और वो थी मुसलमानों के लिए, बरसग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन हासिल करना, एक अलहदा रियासत हासिल करना जहाँ वो इस्लाम के क़वानीन के मुताबिक, अपने शरीयत के मुताबिक, कुरान और सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सकें, जहाँ पर इस्लामी क़वानीन को नफाज किया जा सके। आखिरकार ये ख्वाब जो है वो अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने देखा था और इसकी ताबीर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के हाथों हुई। आखिरकार 14 अगस्त 1947 को अल्लामा इकबाल का देखा गया ख्वाब हकीकत बन गया और पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर उभरा। ये सबक जो है वो कायद आज़म का जो विजन है उसके बारे में कुछ इनसाइट देता है और तो हम इसकी ट्रांसलेशन करते हैं जी। पैराग्राफ नंबर 1 है, ड्यूरिंग द अर्ली एंड डिफ़िकल्ट टाइम्स ऑफ पाकिस्तान्स एमरजेंस, पाकिस्तान के ज़हूर के इब्तदाई और मुश्किल दौर में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अंडरटुक अ कंट्री वाइड टूर, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुल्क गिर दौरे किए। ही एम्ड एट रेजिंग पीपल्स स्पिरिट, आपका मकसद लोगों का जज्बा उभारना था। डोंट बी ओवरवेल्म्ड बाय द एनॉर्मिटी ऑफ द टास्क, काम की ज़्यादती से मगलूब ना होना। ही सेड इन अ स्पीच एट लाहौर, उन्होंने लाहौर में एक तकरीर के दौरान कहा, देयर आर मैनी एग्जाम्पल्स इन द हिस्ट्री ऑफ यंग नेशंस बिल्डिंग देमसेल्व्स बाय शेयर डिटर्मिनेशन एंड फोर्स ऑफ करैक्टर। नई नौज़ायदा मुमलकतों की, नौज़ायदा कौमों की या नई कौमों की तारीख़ में ऐसी बहुत सी मिसालें हैं जब उन्होंने पुख्ता अज़म और किरदार की अज़मत से अपने आप को तामीर किया। बिल्डिंग देमसेल्फ, बिल्ड जो है वो तामीर किया, परवान चढ़ाया। यू आर मेड ऑफ स्टर्लिंग मटीरियल एंड सेकंड टू नन, आप खालिस मादे से बने हैं, एंड सेकंड टू नन, और आप जैसा कोई नहीं है, यानी कि आपका सानी कोई नहीं है। आप खालिस मादे से बने हैं और आपका सानी कोई नहीं है। कीप अप योर मोरल, कीप अप बुलंद रखो, अपना जज्बा बुलंद रखो। डोंट बी अफ्रेड ऑफ डेथ, मौत से खौफज़दा ना होना। यू शुड फेस इट ब्रेवली टू सेव द ऑनर ऑफ पाकिस्तान एंड इस्लाम, आपको पाकिस्तान और इस्लाम की इज़्ज़त की हिफाजत के लिए इसका बहादुरी से सामना करना चाहिए। डू योर ड्यूटी एंड हैव फेथ इन पाकिस्तान, अपना काम करो और पाकिस्तान पर ईमान रखो। इट हैज़ कम टू स्टे, ये कायम रहने के लिए बना है। द होल जर्नी ऑफ ग्रेट लीडर्स स्ट्रगल फॉर अ सेपरेट होमलैंड फॉर द मुस्लिम्स ऑफ सब कंटिनेंट वाज बेस्ड ऑन द पिवट ऑफ मुस्लिम यूनिटी एंड वननेस एज अ नेशन। अजीम रहनुमा की जद्दोजहद का मुकम्मल सफ़र बरसग़ीर के मुसलमानों के इत्तेहाद और बतौर कौम यगानगत के मरकज़ी नुक्ते पर मबनी था। पिवट कहते हैं मरकज़ी नुक्ते को, बेस्ड ऑन मबनी होना। यहाँ पर है लीडर्स और एस से पहले जो है ऊपर कॉमा लगा हुआ है तो इसको कहते हैं अपॉस्ट्रॉफी एस। अपॉस्ट्रॉफी एस जो है वो पोजीशन को ज़ाहिर करता है। यहाँ पर रहनुमा की, लीडर का मतलब रहनुमा, लीडर्स रहनुमा की जिद्दोजहद। He talked about Pakistan in such clear terms that a common man could understand it. उन्होंने पाकिस्तान के बारे में वाज़ेह इस्तिलाह में बात की कि एक आम आदमी इसे समझ सकता था। We are a nation, हम एक कौम है। He affirmed 3 years before the birth of Pakistan. उन्होंने पाकिस्तान की पैदाइश से 3 साल कबल इस बात पर ज़ोर देते हुए कहा, हम एक कौम हैं, with our own distinctive culture, अपने एक नुमायाँ सकाफ़त के साथ, एंड सिविलाइजेशन और तहज़ीब के साथ, लैंग्वेज एंड लिटरेचर, ज़ुबान और अदब के साथ, आर्ट एंड आर्किटेक्चर,
فن اور فن تعمیرات کے ساتھ، نیمز اینڈ نومنکلچر، اسما اور نظام اسما کے ساتھ، سینس آف ویلیوز اینڈ پرپورشن، اقدار کے شعور اور تناسب کے ساتھ، لیگل لاز اینڈ مورل کوڈز، قانونی ضابطوں، قانون اور اخلاقی ضابطوں کے ساتھ، کسٹم اینڈ کیلنڈر، رواج اور جدول کے ساتھ، ہسٹری اینڈ ٹریڈیشن، تاریخ اور روایات کے ساتھ، ایپٹیٹیوڈ اینڈ ایمبیشنز، میلان اور جذبات کے ساتھ۔ ان شارٹ ایپٹیٹیوڈ جو ہے وہ کہتے ہیں میلان کو، اینڈ ایمبیشنز اور جذبات۔ ان شارٹ مختصر یہ کہ وی ہیو our own distinctive outlook on life، ہم زندگی سے متعلق اپنا ایک نمایاں نقطۂ نظر رکھتے ہیں۔ آؤٹ لک نقطۂ نظر، ڈسٹنکٹیو نمایاں۔ The ideology of Pakistan was based on the fundamental principle that Muslims are an independent nation۔ نظریہ پاکستان اس بنیادی نقطے پر مبنی تھا کہ مسلمان ایک آزاد قوم ہے۔ Any attempt to get them merge their national and political identity will be strongly resisted۔ ان کی قومی اور سیاسی شناخت کو ختم کرنے کی کسی بھی کوشش کے خلاف سختی سے مزاحمت کی جائے گی۔ ریزسٹ مزاحمت کرنا، مرج جو ہے وہ ختم کرنا، اٹیمپٹ کوشش۔ قائد اعظم واز اے مین آف اسٹرانگ فیتھ اینڈ بلیف۔ قائد اعظم ایک پختہ ایمان اور عقیدے کے مالک شخص تھے۔ ہی فیملی بلیڈ، فیملی پختگی سے، وہ اس بات پر پختہ یقین رکھتے تھے دیٹ دی نیو ایمرجنگ اسٹیٹ آف پاکستان بیسڈ آن اسلامک پرنسپل وڈ ریفارم سوسائٹی ایز اے ہول۔ وہ اس بات پر پختہ یقین رکھتے تھے کہ نئی ظاہر ہونے والی ریاست پاکستان اسلام کے اصولوں پر مبنی پورے معاشرے کی اصلاح کرے گی۔ ان ہز عید میسج سپٹمبر 1945 میں اپنے عید کے پیغام میں قائد اعظم نے فرمایا، اسلام از اے کمپلیٹ کوڈ ریگولیٹنگ ہول مسلم سوسائٹی ایوری ڈپارٹمنٹ آف لائف کولیکٹیولی اینڈ انڈیویجولی۔ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے جو زندگی کے جو پورے مسلم معاشرے کو زندگی کے ہر شعبوں میں مجموعی اور انفرادی طور پر چلاتا ہے۔ ریگولیٹ، چلانا۔ ٹوڈے قائد پاکستان از فیسنگ نیومیرس چیلنجز۔ آج قائد اعظم کا پاکستان بہت بڑے مسائل کا سامنا کر رہا ہے۔ We have forgotten how much struggle Muslims had made under the dynamic leadership of قائد اعظم محمد علی جناح۔ ہم بھول چکے ہیں کہ مسلمانوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کی متحرک قیادت میں کس قدر جد و جہد کی۔ ڈائنامک، متحرک، اور ہاؤ مچ، کتنی زیادہ، یعنی کہ کس قدر۔ We can overcome our present difficulties by following قائد's golden motto faith, unity and discipline۔ ہم اپنی موجودہ مشکلات پر قائد اعظم کے سنہری اصول، ایمان، اتحاد اور تنظیم پر عمل پیرا ہو کر قابو پا سکتے ہیں۔ اوورکم، قابو پانا۔ We can make our nation strong by remembering his advice to the youth۔ ہم نوجوانوں کو ان کی نصیحت یاد کراتے ہوئے پاکستان کو، اپنی قوم کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ It is now up to you، یہ اب آپ پر ہے، to work and work، کہ کام اور کام کریں، and we are bound to succeed، اور ہم ضرور کامیاب ہوں گے۔ یہ اس کی ٹرانسلیشن ہے جی۔ آپ نے گلوسری کو اچھی طرح کرنا ہے۔ کویسچن آنسرز ہم پہلے ہی آپ کو کروا چکے ہیں، آپ کے رجسٹرز پر موجود ہیں، وہاں سے آپ نے ان کو یاد کرنا ہے، اور باقی ایکسرسائز ہم آپ کو کروا چکے ہیں، آپ نے کر لینی ہے۔ اگر کہیں کسی کو کسی قسم کی بھی کوئی ڈیفیکلٹی آتی ہے تو وہ پوچھ سکتا ہے۔ شکریہ۔